अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि जो यूके ने पॉलिसी वीज़ा एंड इमिग्रेशन की जो पॉलिसी है उसको मज़ीद सख्त किया है, तो उसके क्या असरात पड़े हैं और इसके अलावा कौन सी वर्क वीज़ा है जो सबसे ज़्यादा अब्यूज़ हुई है। आइए चलते हैं पहले कि जो यूके ने मज़ीद सख्त पॉलिसी वीज़ा एंड इमिग्रेशन की है उसके जो असरात पड़े हैं उसमें सबसे जो पहला इम्पेक्ट पड़ा है वो पड़ा है केयर वीज़ा पर, हेल्थ केयर सेक्टर में। उसमें तकरीबन अकॉर्डिंग टू होम ऑफिस 76% डिक्रीमेंट आया है। मीन्स 76% अभी लोग कम अप्लाई कर रहे हैं हेल्थ सेक्टर में, और 78% ड्रॉप आया है फैमिली डिपेंडेंट में, जो हेल्थ केयर में पर्टिकुलरली आना चाहते थे इन कंपेयर टू द लास्ट ईयर 2023 के मुकाबले में। ये स्टेटिस्टिक्स है। और सबसे ज़्यादा जो हेल्थ केयर वीज़ा में लोग आए थे वो आए थे इंडिया से, उसके बाद पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका और इंडोनेशिया वगैरह जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज हैं, उनमें सबसे ज़्यादा जो इंडियन आए थे हेल्थ केयर वीज़ा में। अभी जो पॉलिसी तब्दील होने की वजह से और जो अब्यूज़ हुआ है हेल्थ केयर वीज़ा, अब्यूज़ इन सेंस के जो यहाँ इंडियन, पाकिस्तानी, बांग्लादेशी, श्रीलंकन थे जो रेजिडेंशियल केयर होम या हेल्थ सेक्टर में जो नर्सिंग होम होते हैं यहाँ पर, उन्होंने क्या किया कि वो जो एजेंसीज चला रहे थे, एक तो होता है डायरेक्ट जो नर्सिंग होम होते हैं उनके ओनर होता है, वहाँ जो एम्प्लॉयमेंट जो हेल्थ केयर में जॉब्स क्रिएट होती हैं, वो नर्स हो या हेल्थ केयर असिस्टेंट हो या और कोई जॉब एडमिनिस्ट्रेटिव इसमें जो क्रिएट होती है। इसके अलावा जो एजेंसी चला रहे थे लोग जो प्रोवाइड करते हैं स्टाफ टू द नर्सिंग होम्स, उन्होंने क्या किया कि जब उन्होंने देखा कि यूके गवर्नमेंट ने अलो किया है वर्क वीज़ा और उसमें काफ़ी उन्होंने रियायत भी दी रखी है, स्पेशली जो सैलरी थ्रेशोल्ड था उसमें, तो उन्होंने अब्यूज़ करना शुरू कर दिया। उन्होंने मार्केटिंग करना शुरू कर दी अपने लोगों में, अपने बैक होम कंट्री में, और उनको लोगों को एक सुहाने ख्वाब दिखाने शुरू कर दिए कि आप आफ्टर 5 years यू विल बी इंटाइटल्ड टू द indefinite leave to remain and you will be the citizen of the UK, you must apply, you come with your family। so many उनको एक सुहाने ख्वाब दिखाए गए। उसका क्या इम्पेक्ट पड़ा कि इन लार्ज नंबर ऑफ़ पीपल जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश से अपनी जायदादें बेचकर, जो उनकी जमा पूंजी थी वो बेचकर, उन्होंने इनको पैसों में जो है वो वर्क वीज़ा हासिल किया और इन्होंने धड़ाधड़ जो है वो वर्क वीज़ा इशू किए थ्रू सॉलिसिटर, थ्रू एक गठजोड़ बनाकर केयर होम, सॉलिसिटर और जो मिडिल मैन होते हैं वो मिलकर उन्होंने लूटना शुरू कर दिया लोगों से। उन्होंने जितनी महंगी बेच सकते थे वो वर्क वीज़ा उन्होंने बेची, तो ये तकरीबन करोड़ों में चली गई बात और बहुत ही उन्होंने पैसा कमाया। उसका नतीजा क्या हुआ कि फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ ज़रूरत थी 10 लोगों की, तो उन्होंने क्या किया, वर्क परमिट इशू किए 50 लोगों के लिए, क्योंकि उनका मेन मकसद था पैसा कमाना, और उनको जो आ रहा था उनको ख्वाब दिखाए गए सुहाने कि आप आएंगे, यहाँ पर काम होगा, आपको जॉब मिलेगी, आप फैमिली के साथ सेटल होंगे, आप शहरी बन जाएंगे। तो वो लोग उन्होंने जो आना शुरू किया धड़ाधड़, बगैर इन्वेस्टिगेशन के, बगैर तहकीक किए, बगैर रिसर्च किए, बगैर मालूम किए, तो यहाँ आकर वो लोग जो है फंस गए। क्योंकि यहाँ जो गुंजाइश थी 10 लोगों की, उन्होंने क्या किया, ओवरलोड कर दिया 50 लोग। जॉब्स तो 10 लोगों की थी, 40 लोग किधर जाएंगे, उनके पास तो काम नहीं था।
یہ انہوں نے ابیوز کرنا شروع کر دیا. وہ لوگ جو یہاں آ کر رکے وہ ان کے پاس کام نہیں تھا، اور نتیجہ کیا ہوا کہ انہوں نے کمپلین شروع کر دی، اور یہ چلتے چلتے ہوم آفس تک بات چلی گئی. اور اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ ان کے پاس جو ایکسٹرا کام کرنے کے لیے بھی گنجائش نہیں تھی کسی اور سیکٹر میں، تو کافی لوگ تو بیچارے واپس چلے گئے. ایسے ہی کافی لوگوں نے شکایتیں شروع کر دی ان کے خلاف، جو ایجنٹ تھا یا جو نرسنگ ہوم اونر تھا یا جنہوں نے ان کے ساتھ ویزا ایشو کیا تھا، ورک ویزا، تو وہ بھی ان کو ڈس اون کرنے لگے بعد میں. نتیجہ یہ نکلا کہ لوگ فرسٹریشن میں آ گئے. لوگ جو ہے وہ ایسے سمجھو کہ بے گھر ہو گئے. ان کے پاس نہ کھانا تھا، نہ پینا تھا، نہ پیسہ تھا. انہوں نے سب کچھ بیچ کر آیا، اور یہاں بھی یو کے نے پالیسی ٹائٹ کر دی، اور ان کو سوئچنگ کے لیے بھی آپشن نہیں تھا. اور اس کے بعد جو ہے ان کو ڈپورٹیشن کا بھی خطرہ منڈرا رہا تھا ان کے سر پر، کہ 60 ڈیز میں اگر آپ نہیں چینج کر رہے آپ ویزا، دین یو ہیو ٹو لیو دا کنٹری. تو وہ لوگ بہت ہی پریشر میں آ گئے. کافی تو لوگ جو ہے ڈپریسڈ ہو گئے، کافی چلے گئے، کافی یہاں پر پریشان ابھی بھی ہیں. تو ان دا سینس دا جو کیئر ورک ویزا تھا، سب سے زیادہ کیئر ورک جو ہے وہ ابیوز ہوا ہے یو کے میں. اور جو سب سے زیادہ جنہوں نے کمایا وہ مڈل مین اور جو ایجنسیز تھے یہاں پر، انہوں نے پیسہ کمایا. اور جو لوٹے گئے وہ وہاں کے لوگ لوٹے گئے، انڈیا سے، پاکستان سے، بنگلہ دیش سے، سری لنکا سے. وہ بہت ہی ابھی ان دا بیڈ سچویشن میں ابھی بھی یو کے میں رہ رہے ہیں. تو یہ جب بھی آپ آئیں تو کیونکہ ابھی تو یو کے نے اسی لیے وہ ویزا پر ریسٹرکشن لگائی ہیں کہ یو کین ناٹ برنگ یور ڈیپینڈنٹس آن دا کیئر ویزا. کیئر ویزا کے لیے انہوں نے ریسٹرکشن لگا دی ہے، اور انہوں نے تھریشولڈ بھی بڑھا دیا ہے انکم کا، اور انہوں نے اسٹوڈنٹس پر بھی ریسٹرکشن لگا دی ہیں. تو سب سے زیادہ جو امپیکٹ پڑے گا وہ کن پر پڑے گا؟ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، سری لنکا، ان کنٹریز پر پڑے گا، نیپال وغیرہ جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں. تو جب بھی آپ آئیں یو کے میں تو آپ پہلے اپنی ریسرچ کریں کمپلیٹلی. یو کے یہ ویب سائٹ ہے، وہاں پر ایوری تھنگ از مینشنڈ. اس کی ویب سائٹ پر جائیں گے آپ، یو کے ویزا اینڈ امیگریشن کی، تو وہاں پر ہر چیز کلیئر لکھی ہوئی ہے کہ اس کا تھریشولڈ کیا ہوگا، اس کے لیے ورک پرمٹ کیسے جاری ہوگی، کیسے آپ جو ہے امپلائر آپ ڈھونڈ سکتے ہیں، واٹ آر دا ریکوائرمنٹس. وہاں سے آپ چیک کر کے دین یو کین ڈیسائیڈ ٹو کم ٹو دا یو کے.